बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम किताब तस्हील अल-अरबिया से सबक नंबर 15 अद-दरसुल खामिस अशर शुरू करने जा रहे हैं। आज के सबक में हम फेल मुजारा को पढ़ने जा रहे हैं। फेल को आप जानते हैं, फेल कहते हैं काम को। मुजारे जरा यजरा स्वाद रा ऐन, ये तीन हर्फ इसके हुरूफ माद्दा कहलाते हैं, रूट वर्ड्स कहलाते हैं। तो जरा यजरों के माना है मुशाबह, मानिंद, इसके लुग़वी माना है। मुजारे की ग्रामर की इस्तिलाह में क्या तारीफ है? मुजारा उस फेल को कहते हैं, फेल मुजारा उस फेल को कहते हैं जिसमें हाल और इस्तिक़बाल के माना पाए जाए। हाल और यानी मौजूदा और आइंदा के माना, इसी को हाल और इस्तिक़बाल के माना कहते हैं। जिस फेल के अंदर ये दो माना पाए जाते हैं उसको फेल मुजारा कहते हैं। उर्दू में कैसे बनता है फेल मुजारा? उर्दू में मस्दर का तर्जमा ना होता है। क्या होता है? जैसे खाना, पीना, हंसना, रोना, सोना, ना आखिर में जरूर आता है। ना लाजमी मस्दर का माना उर्दू में ना होता है। इस ना को आप हटाएंगे और या लगा देंगे, मगर कौन सी या? ये वाली छोटी या जिसको हम कहते हैं मसलन सोना, इसके आप आखिर में सोए, छोटी या उसके ऊपर हमजा। ऐसे हंसना, ऐसे ही खाना, ऐसे ही पीना, ऐसे ही रोना। करना क्या है? ना को हटाना और या लगाना है। जैसे रोना से रोए, ठीक है, खाने से खाए, पीना से पिए, ये फेले मुजारा बनता है। क्या बनता है? फेले मुजारा बनता है। अरबी में फेले मुजारा की पहचान है, आप पढ़ चुके हैं ना इसको। वो अलामत क्या है? अतईना। क्या है? यानी हमजा कितने सीगों के शुरू में आता है? ता कितने सीगों के शुरू में आता है? और या कितने सीगों के शुरू में आता है? और नून कितने सीगों के? या आप पढ़ चुके हैं। यानी अलामत मुजारा क्या है? अतईना। तो जहां आपको अतईना नजर आएगा तो फेले मुजारा होगा। तो आज के सबक में आपने सिर्फ फेले मुजारा को समझना है, याद रखना है। देखिए इसको, अद-दरसुल खामिस अशर, अद-दरसुल खामिस 15वां सबक। तरकीब हस्ब मामूल हम करते आ रहे हैं। हाजा अद-दरसुल खामिस अशरा, मुब्तदा खबर, यहाँ नक़रउ अल-यौम अद-दरसुल खामिस अशर। आज हम 15वां सबक पढ़ रहे हैं। तर्जुमा, अयन यज़हबु खालिदुन, खालिद कहाँ जाता है या जाएगा? खालिद कहाँ जाता है या कहाँ? देखिए, हाल और इस्तिक़बाल दोनों तर्जमे, जाता है और जाए। देखो उर्दू में एक पहचान और भी है। हाल के तर्जुमे के लिए ता तेती, ता खाता है, पीता है, रोता है, हंसता है। अगर ता तेती तर्जमा है ना किसी चीज का उर्दू में, तो फेले मुजारा होगा। फेले। अगर गा तर्जुमा है, जाएगा, हंसेगा, खेलेगा, तो वो मुस्तकबिल होगा। क्या होगा? इस्तिकबाल या मुस्तकबिल कहते हैं इसको। यज़हबु इला सूक, वो कहाँ जाएगा? बाजार जाता है, बाजार दोनों तर्जमे याद रखिएगा। फी अय्य मदरसतिन तदरुसु सुआद, कौन से मदरसे में सुआद पढ़ती है या पढ़ाएगी? कौन से मदरसे में सुआद पढ़ती है या? दोनों तर्जमे। हिया तदरुसु फिल मदरसतिल इब्तिदाइया, वो पढ़ाती है या पढ़ाएगी? कहाँ? हाँ, प्राइमरी स्कूल में। पीछे आपने पढ़ा अल मदरसतुल इब्तिदाइया। माजा यफ़अलुल वलदान, दो लड़के क्या करते हैं या क्या करेंगे? हाल का तर्जमा भी और इस्तिक़बाल का तर्जमा भी। हाजा हुमा यलअबान फिस्साहति, वो दोनों कहाँ खेल रहे हैं? मैदान में खेल रहे हैं। माजा तफ़अलुल बिनतान, वो दो लड़कियां क्या करती है? दो लड़कियां। हुमा तक़रान सुहुफ़ा,
وہ قرآن کریم پڑھتی ہے، وہ قرآن کریم پڑھتی ہے یا پڑھیں گی۔ اب یاد رکھیں آپ یہ قاعدہ بھی کہ جب فاعل اس میں ظاہر ہوتا ہے نا تو فعل ہمیشہ واحد آتا ہے، فعل ہمیشہ دیکھیے یہاں تفعل واحد ہے اور بنتانی تسنیہ ہے، بنتانی کیا ہے؟ ایسے یفعل الولدان، یفعل الاولاد، تفعل البنات، فاعل اگر اس میں ظاہر ہو تو فعل ہمیشہ کیسا آتا ہے؟ مفرد ہی آتا ہے۔ آگے دیکھیے حل انت تأکل التفاح، کیا آپ سیب کھاتے ہیں یا سیب کھائیں گے؟ نام آکلہ، میں اس کو کھاتا ہوں یا، اب میں صرف مضارع کا ترجمہ میں حال کا کروں گا، آپ مستقبل کا خود سمجھتے رہیے۔ حل انت تشربین اللبن، کیا تو ایک عورت دودھ پیتی ہے؟ نام اشربہ، شرب یشرب، اشربہ، نام اشربہ، میں اس کو پیتا ہوں یا پیتی ہوں۔ حل تلعبون کل مسائل، کیا آپ ہر شام کو کھیلتے ہیں؟ ہر شام کو تم لوگ، جمع ہے نا، نام نلعب کل مسائل، ہم روزانہ شام کو کھیلتے ہیں۔ حل تخرجن کل یوم للنزہ، کیا تم سب عورتیں ہر روز تفریح کے لیے نکلتی ہو؟ ہر روز؟ لا نہیں، ما نخرج کل یوم للنزہ، ہم تفریح کے لیے روزانہ نہیں نکلتی ہے۔ من یطبخ اللحم، من یطبخ، کون گوشت پکاتا ہے؟ کون گوشت پکاتا ہے؟ الامہات یطبخنہ، کہ مائیں گوشت پکاتی ہے، مائیں گوشت پکاتی ہے۔ القاعدۃ، قاعدہ، الفعل المضارع، فعل مضارع، هو الفعل الذی، وہ فعل ہے، یدل، جو کیا کرتا ہے؟ دلالت کرتا ہے کسی کام کے وقوع پر، کسی کام کے، علی وقوع حدث، کسی کام کے، حدث یہاں کام ہے، حدث کیا ہے؟ ترجمہ یہاں کسی کام کے وقوع پر، فی زمن حال، زمانہ حال میں، اور مستقبل، یا زمانہ مستقبل میں، نہ جیسے یذهب، وہ جاتا ہے، یفتح، وہ کھولتا ہے، کھولے گا، یشرب، شریب یشرب، پیتا ہے یا پیے گا۔ تأمل، غور کیجئے، تصریف الفعل المضارع، فعل مضارع کی گردان پر کیا کیجئے؟ المعروف، یعنی فعل مضارع معروف کی گردان پر غور کیجئے۔ الفاظ آپ سمجھ رہے ہیں؟ تصریف کیا گو؟ گردان، فعل مضارع معروف کی گردان پر غور کیجئے، کما یلی، جو آ رہی ہے۔ تو یہ گردان آپ نے پڑھی ہے، یہاں آپ کو صیغہ یاد رکھنا ہے، اسی طریقے سے آگے بتانا ہے ترجمہ کیا ہے اس کا۔ مثلا یفعل، واحد مذکر غائب، رجل، انہیں گویا کی ہے رجل یفعل، یفعل رجل، یفعل، یفعل فعل، رجل فاعل، یا رجل مبتدا، یفعل فعل ہو ضمیر فاعل۔ ایسے ینصر بھی، اس کا بھی ترجمہ ہوگا کرتا ہے یا کرے گا وہ ایک مرد، مدد کرتا ہے یا کرے گا وہ ایک، آگے اسی کے وزن پر ایک گردان دی ہے، یفعلان ینصران، ینصران کیا گو؟ مدد کرتے ہیں یا کریں گے وہ دو مرد۔ ایسے ہی آخر تک آپ دیکھیے، یہ بہت آسان ہے، اسے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تأمل ما یلی، غور کیجئے جو مثالیں آگے آ رہی ہے۔ یہ تفعل کون کون سا صیغہ ہو سکتا ہے؟ تفعل، تفعل ایک تو واحد مؤنث غائب کا ہوگا، ہے نا، نمبر 2 واحد مذکر حاضر کا، واحد مذکر، تو یہ دو صیغے ہو سکتے ہیں۔ مثلا یفعل، یفعلان، یفعلون، تفعل، آ گیا نا، تفعلان یفعلن، پھر آ گیا تفعل، آ گیا نا، تفعلان یفعلون، پھر آ گیا تفعل۔ ہاں، ایک تو واحد مؤنث غائب، واحد مذکر حاضر، اور واحد مؤنث حاضر، واحد مؤنث حاضر، واحد مذکر حاضر اور واحد مؤنث غائب، 3 صیغے، سمجھ گئے آپ؟ پھر دیکھیے یفعل، یفعلان، یفعلون، تفعل، تفعلان، یفعلن، تفعل، تفعلان،
नहीं तफअलीना, आपने उलझा दिया। तफअलीना, तफअलू, तफअलानी, तफअलन, अफअलु, नफअलु। यानी वाहिद मुअन्नस गायब और वाहिद मुज़क्कर हाजिर, वाहिद मुअन्नस गायब और वाहिद मुज़क्कर दो सीगे हो सकते हैं। ये दोनों की मिसाल दी यहाँ, क्योंकि वाहिद मुअन्नस हाजिर है तफअलीना, क्या माजा तक्तुबु अंत या हामिद, आप क्या लिखते हैं ऐ हामिद, आप क्या लिखते हैं ऐ हामिद। तो यहाँ कौन सा है, वाहिद मुज़क्कर हाजिर। माजा तक्तुबु या मरियम, माजा तक्तुबु मरियम, आप क्या लिखते हैं ऐ मरियम, आप क्या लिखती है। तो यहां पर कौन सा है ये, या हामिद, इसमें गलत हो गया ये, या माजा तक्तुबु या हामिद, आप क्या लिखते हैं हामिद, आप क्या लिखते हैं हामिद। या यहां आना चाहिए था या मरियम, या मरियम क्या लिखती है, मरियम क्या लिखती है। माजा तक्तुबु या हामिद, माजा तक्तुबु या हामिद, तो बेहतर है यहां मरियम को हटा कर या हामिद ही होना चाहिए। या आगे मुअन्नस का आगे देखो, क्योंकि हाजिर के लिए तक्तुबु ठीक नहीं है। तक्तुबु क्या आएगा, उसके लिए गायब के लिए आएगा तक्तुबु, यक्तुबु, यक्तुबानी, यक्तुबून, तक्तुबु, ठीक है। तक्तुबु वाहिद मुअन्नस गायब के लिए आएगा, तक्तुबु सिर्फ वाहिद मुज़क्कर हाजिर के लिए। तफ़अलानी, ये किसके लिए आएगा, ये भी दो के लिए आएगा। यफ़अलु, यफ़अलानी, यफ़अलून, तफ़अलु, तफ़अलानी, यफ़अलन, एक हो गया ना। फिर तफ़अलु, तफ़अलानी, कितने हो गए, दो। तफ़अलून, तफ़अलीन, तफ़अलानी, तीन हो गए। सुनो, नंबर एक तस्निया मुअन्नस गायब, तस्निया मुज़क्कर हाजिर और तस्निया मुअन्नस हाजिर, तस्निया मुअन्नस तीन के लिए आएगा। देखो तीनों की मिसाल है। फातिमा व आयशा तफ्तहानिल बाब, फातिमा और आयशा दोनों क्या खोलती है, हो गया तस्निया मुअन्नस गायब, तस्निया मुअन्नस। लिमाजा तखरुजान मिनल फस्ल या अखवान, तुम दोनों क्लास से क्यों निकलते हो दो भाइयों। तो यहाँ हो गया तस्निया मुज़क्कर हाजिर, तस्निया मुज़क्कर। माजा ततबखान या बिनतान, तुम दोनों क्या पकाती हो ए लड़कियों, ऐ हो गया तस्निया मुअन्नस हाजिर। तो पहला वाला तस्निया मुअन्नस गायब, दूसरा वाला तस्निया मुज़क्कर हाजिर, तीसरा वाला तस्निया मुअन्नस हाजिर। यानी यहाँ पर ये मशक़े की तफ़अल और तफ़अलानी कौन कौन से सीगे में आते हैं, कौन कौन से सीगे हैं ये। तमारीन, जवाब देना आपको यहाँ पर। अजिब अनिल अस्इलतिल आती है, आने वाले सवालात के जवाब दीजिए। हल तज़हबु इलल मदरसति कुल्ल यौमिन, क्या आप हर रोज मदरसा जाती हो, क्या हर रोज। हल अंतुमा तंसुरानिल मजलूम, तो आपको जवाब देना, पीछे पड़ा है ना। मसलन आप कह सकते हैं हल तज़हबु इलल मदरसति कुल्ल यौमिन, नाम अज़हबु इलल मदरसति, वाहिद है ना ये, तो अज़हबु लगाना, क्या लगाना है। हल अंतुमा तंसुरान मजलूम, क्या तुम दोनों मर्द या तुम दोनों औरतें मजलूम की मदद करती हो। नाम नंसुर, क्या आएगा, नाम नंसुर, नंसुरिल मजलूम, नाम तंसुरान है ना तस्निया, तो तस्निया के लिए भी मुतकल्लिम का इसी का जवाब में आएगा, नाम नंसुरिल मजलूम, नाम। हल तदखुलून अल फस्ल क़ब्ल अल मुदर्रिस, क्या आप क्लास में उस्ताद से पहले दाखिल होती हो। नाम नदखुलुल फस्ल क़ब्ल अल मुदर्रिस, सीगा बदलना है, नाम नदखुलुल फस्ल क़ब्ल अल। हल ततबखीन ताम, क्या तुम एक औरत खाना पकाती है। नाम अतबखुत ताम, नाम या ला अतबखुत ताम, इन्हें माना और मफहूम सही होना चाहिए, कोई भी सिगा लगा सकते हैं आप, जरूरी नहीं है यही। मैं यगसिलु मलाबिसका, कौन आपके कपड़े धोता है। उम्मी तगसिलु मलाबिसी, उम्मी या तगसिलु उम्मी मलाबिसी, मेरी माँ मेरे कपड़े धोती है।
ماذا یفعل الاولاد فی المیدان، دیکھیے آ گیا کہ جب فاعل اس میں ظاہر ہو تو فعل ہمیشہ مفرد آئے گا. ماذا یفعل الاولاد فی المیدان، بچے میدان میں کیا کرتے ہیں؟ بچے میدان میں الاولاد یلعبون فی المیدان یا یلعب الاولاد فی المیدان، یلعب الاولاد. هل تقرأان القرآن، کیا تم دونوں قرآن پڑھتے ہو؟ نعم نقرأ القرآن، نعم نقرأ القرآن، نقرأ املأ الفراغ فيما يلي بوضع الصيغ المناسبة من الافعال، خالی جگہوں کو بھریے جو آ رہی ہے مناسب فعل کو رکھ کر، مناسب صیغوں کو، ٹھیک ہے. المذکورۃ بین القوسین، جو بریکٹ کلوز میں کیا ہے دیے گئے ہیں، المذکورۃ جو ذکر کیے گئے ہیں، بین الاقواس یعنی دو کمانوں کے درمیان. اقواس کیا کو یہاں بین القوسین جس کو کہتے ہیں دو کمانوں کے درمیان. محمد لا بلا سبب، تو کیا آئے گا؟ ہاں یضحک. یہاں پہلے ماضی دیا بریکٹ میں، آپ کو مضارع بنانا ہے. محمد لا یضحک بلا سبب. زینب القمیص، تو کیا آئے گا؟ زینب ہاں تغسل القمیص، تغسل اور بھی لگا سکتے ہیں آپ، مگر اب یہاں جو دیے ہیں افعال انہیں کو استعمال کیجئے. انتم لا المدرس الجدید، انتم لا تعرفون، انتم لا مدرس الجدید، تم نئے استاذ کو نہیں جانتے ہو. نحن اللہ تعالیٰ، تو نحن نعبد اللہ تعالی، نحن نعبد اللہ تعالی، ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں. انت علی الکرسی، انت تجلس علی، انتما القرآن الکریم، انتما تقرآن انا سورۃ البقرہ، انا احفظ سورۃ انا احفظ آئے گا. القہوۃ، انتن القہوۃ، انتن تشربن القہوۃ، انتن. صح الجمل الآتیۃ، صحیح کیجئے آنے والے جملوں کو، بتغییر صیغ الافعال، افعال کے صیغوں کو بدل کر، ہے نا، افعال صیغوں کو بدل کر، بتغییر صیغ الافعال، افعال صیغوں کو بدل کر آنے والے جملوں کو صحیح کیجیے. صرف آپ نے افعال کو بدلنا ہے. مثلا الطفل الی الطیر، الطفل ینظر، یہاں تنظر حاضر ہے، آپ کو غائب لگانا ہے. الطفل ینظر الی الطیر، بچہ پرندے کی طرف دیکھتا ہے. البنت، یہاں یبکی آپ کو تبکی لگانا ہے. البنت تبکی فی البیت، جس کو پہلے مضارع سمجھ میں آئے ہوں گے نا، اس کے لیے کوئی کام ہی نہیں ہے. الاولاد الاولاد یلعبون، الاولاد یسألون الاسئلۃ یا یکتبون، کیا؟ الاولاد یکتبون الاسئلۃ. البنات تغسلن المنادل، اب کیا بنانا ہے؟ البنات تغسلن، البنات تغسلن المنادل، کہ لڑکیاں رومال کو دھوتی ہے. انت ندرس ہے، آپ انت تدرس اللغت العربیت، آپ عربی زبان پڑھاتے ہیں، آپ عربی زبان پڑھاتے ہیں. نحن تسمع الاخبار، نحن نسمع الاخبار، ہم خبریں سنتے ہیں، ہم خبریں. تمرین نمبر 4، ترجم الجمل الآتیۃ، آنے والے جملوں کا کیا کیجئے؟ ترجمہ کیجئے. آنے والے جملوں کا، یذهب جاتا ہے، تذهب تو ایک مرد یا تو وہ ایک عورت، تو ایک مرد یا وہ ایک، دو صیغے ہے نا یہ، تو ایک مرد جاتا ہے یا وہ ایک عورت جاتی ہے. اذهب میں مرد یا عورت جاتے ہیں، جائیں گے. نذهب ہم. ینصرانی وہ دو مرد، تنصرانی تم دو عورتیں، تم دو مرد مدد کرتے ہو یا مدد کرو گے. تنصرین تو ایک عورت مدد کرتی ہے. یعبدون وہ سب مرد،
عبادت کرتے ہیں، تعبدون تم سب مرد، یعبدن وہ سب عورتیں، اور تعبدن تم سب عورتیں عبادت کرتے ہوئے کرو گی۔ صرف الافعال الاتیہ آنے والے افعال کی گردان کیجیے، آنے والے افعال کی گردان کیجیے۔ تو یفتح کے معنی کھولنا پوری گردان، یضرب کے معنی پیٹنا، اور ینصر کے معنی مدد کرنا، یسمع کے معنی سننا، یکرم کے معنی عزت کرنا، عزت احترام کرنا، یحسب کے معنی گمان کرنا۔ تو ان کو یاد کرنا اور دو گردان لکھ کے لانا، ینصر اور یحسب گردان، حسب حسب یحسب حسب، ہاں تو یہ دو گردان لکھ کے لانا، باقی آپ ایسی زبانی یاد کر کے لانا۔